आद्रा, मोहन राकेश। बचन को थोड़ी ऊंग आ गई थी, पर खटका सुनकर वो चौंक गई। इरावती ड्योढ़ी का दरवाजा खोल रही थी। चपरासी गणेशन भी आ गया था। इसका मतलब था कि 6 बज चुके होंगे। बचन के शरीर में ऊब और झुंझलाहट की झुरझुरी भर गई। बिन्नी न रात को घर आया था, न सुबह से अब तक उसने दर्शन दिए थे। इस लड़के की वजह से ही वो परदेश में पड़ी हुई थी, जहां न कोई उसकी जबान समझता था, न वो किसी की जबान समझती थी। एक इरावती थी, जिससे वो टूटी फूटी हिंदी बोल लेती थी। हालांकि उसकी पंजाबी हिंदी और इरावती की कोंकणी हिंदी में जमीन आसमान का अंतर था। जब इरावती भी उसकी सीधे सादे शब्दों में कही हुई साधारण सी बात को समझ न पाती, तो वो बुरी तरह अपनी विवशता के खेद से दब जाती। और इस लड़के को रत्ती भर चिंता नहीं थी कि माँ किस मुश्किल से दिन काटती है और किस बेसब्री से इंतजार करती है। आए तो घर आ गए, नहीं तो जहां हुआ पड़े रहे। एक मादा सुअर अपने 6 बच्चों के साथ, जो अभी 9-9 इंच से ऊंचे नहीं हुए थे, कुएं की तरफ से आ रही थी। तूते के बुढ़े पेड़ के पास पहुंचकर उसने हुफ हुफ करके 2-3 बार नाली को सूंघा और पेड़ के नीचे कीचड़ में लोटने लगी। उसके नन्हे आत्मज उसके उठने की राह देखते हुए वहीं आसपास मंडराने लगे। दिन भर गली में यही सिलसिला चलता था। आसपास सभी घरों ने सूअर पाल रखे थे। बस्ती में लोगों के 2 ही धंधे थे, सूअर पालना और नाजायज शराब निकालना। ये दोनों चीजें उनके दैनिक आहार में सम्मिलित थीं। बस्ती सांता क्रूज के हवाई अड्डे से केवल आधा मील के फासले पर थी, पर पुलिस की आंख वहां नहीं पहुंचती थी। मोनिका का बाप जेकब गली में ही भट्टी लगाता था। वो गली का सबसे बड़ा पियक्कड़ माना जाता था और अक्सर पी कर गली में गाता हुआ चक्कर लगाया करता था। ओ दैट आई हैड विंग्स ऑफ एंजल्स हियर टू स्प्रेड एंड हेवनवर्ड फ्लाई। उस समय वो रोज की तरह कुएं के मोड़ के पास से लड़खड़ाता हुआ आ रहा था। उसके शब्द बचन की समझ से बाहर के थे, परंतु उसका स्वर उसके हृदय में दहशत पैदा करने के लिए काफी था। ओ दैट आई हैड विंग्स ऑफ एंजल्स हियर टू स्प्रेड एंड हेवनवर्ड फ्लाई, होई हो होई हो, दैट आई हैड विंग्स ऑफ एंजल्स। उसका चौड़ा चौकोर चेहरा वैसे ही भयानक था। अपने ढीले ढाले काले सूट में वो और भी भयानक दिखाई देता था। चेचक के दागों और झुर्रियों से भरा उसका चेहरा दीमक खाई लकड़ी की याद दिलाता था। दूर से ही वो उस आदमी की आवाज सुनकर बचन का दिल धड़कने लगता और वो अपना दरवाजा बंद कर लेती थी। उसने कितनी ही बार बिन्नी से कहा था कि वो उस बस्ती में से मकान बदल ले, पर हर बार वो ये कहकर बात टाल देता कि बंबई की और किसी बस्ती में 20 रुपए महीने में उतना अच्छा मकान नहीं मिल सकता। बचन डर के मारे बिन्नी के आने तक लालटेन की लौ भी ज्यादा ऊंची नहीं करती थी। अंधेरा बहुत बोझिल प्रतीत होता था, पर वो मन मार कर बैठी रहती। लालटेन की चिमनी नीचे से आधी काली हो रही थी। बचन को उसे साफ करने का उत्साह नहीं हुआ। अंधेरा होने लगा तो उसने जैसे कर्तव्य पूरा करने के लिए उसे जला दिया और अज्ञात देवता के आगे हाथ जोड़ने की प्रक्रिया पूरी करके घुटनों पर बाहें रखकर बैठी रही। सामने मोढ़े के नीचे लाली का कार्ड रखा था। वो नक्शरों की बनावट जानती थी, पर 1000 आंखें गड़ा कर भी उनका अर्थ नहीं जान सकती थी। बिन्नी के सिवा हिंदी की चिट्ठी पढ़ने वाला वहां कोई न था। बिन्नी से चिट्ठी पढ़वा कर भी उसे सुख नहीं मिलता था। वो लाली की चिट्ठी इस तरह पढ़कर सुनाता था जैसे वो उसके बड़े भाई की चिट्ठी न होकर गली के किसी गैर आदमी के नाम आई किसी नावाकिफ आदमी की चिट्ठी हो। 2 मिनट में वो पहली सतर से लेकर आखिरी सतर तक सारी चिट्ठी बांच देता और फिर उसे कोने में फेंक कर अपनी इधर उधर की हाँकने लगता। हर बार उससे चिट्ठी सुनकर वो कुढ़ जाती, पर बिन्नी उसे नाराज देखता तो तरह तरह की बातें बनाकर उसे खुश कर लिया करता था। उसे खुश होते देर भी तो नहीं लगती थी। बिन्नी इतना बड़ा होकर भी जब तब उससे बच्चों की तरह लाड़ करने लगता। कभी उसकी गोद में सिर रखकर लेट जाता, कभी उसके घुटनों से गाल सहलाने लगता। ऐसे क्षणों में उसका हृदय पिघल जाता और वो उसके बालों पर हाथ फेरती हुई उसे छाती से लगा लेती। माँ, तेरा छोटा लड़का कपूत है ना? बिन्नी कहता। हाँ हाँ,
وہ ہٹکنے کے سور میں کہتی، تو کپوت ہے، تو میرا چنا، اور وہ اس کا ماتھا چوم لیتی۔ لیکن اکثر وہ بہت تنگ پڑ جاتی تھی۔ انیک راتیں ایسی گزرتی تھیں جب وہ گھر آتا ہی نہیں تھا۔ اندھیرے گھر کی چھت اسے دبانے کو آتی تھی، اور یہ ساری راتیں کروٹ بدلتے ہی نکلتی۔ ذرا آنکھ جھپکنے پر برے برے سپنے دکھائی دیتے، اس لیے کئی بار وہ پریتن کر کے آنکھیں کھلی رکھتی تھی، اور وہ آتا تھا تو اپنے میں ہی الجھا ہوا ویست سا۔ وہ نہیں سمجھ پاتی تھی کہ اسے کس چیز کی ویستتا رہتی ہے۔ جہاں تک کمانے کا سوال ہے، وہ مہینے میں کٹھنتا سے 60-70 روپے گھر لاتا تھا۔ کبھی 10 روپے ادھک لے آتا تو ساتھ ہی اپنی 50 مانگیں اس کے سامنے رکھ دیتا۔ اس بار ماں 2 قمیضیں سل جائیں اور ایک بڑھیا سا جوتا آ جائے۔ اس کی باتوں سے بچن کے ہونٹوں پر روکھی سی مسکراہٹ آ جاتی۔ 10 روپے میں اسے گھر بھر کا سامان چاہیے، اور جب وہ 60 سے بھی کم روپے آتا تو مہینے بھر کی بڑی آسان یوجنا اس کے سامنے پرستت کر دیتا۔ دودھ دہی کا ناگا، دال پیاز خشک پھلکے، بس۔ وہ جانتی تھی کہ یہ روپے بھی وہ ٹیوشن ووشن کر کے لے آتا ہے، ورنہ صحیح ارتھ میں وہ بیکار ہے۔ اس کے دل میں بڑے بڑے منصوبے اوشیہ تھے، اور ان کا بخان کرتے سمے وہ چھوٹا موٹا بھاشن بھی دے ڈالتا تھا، پرنتو ان منصوبوں کو پورا کرنے کے لیے جس دنیا کی ضرورت تھی وہ دنیا ابھی بننی رہتی تھی، اور وہ جوش کے ساتھ انگلیاں نچا نچا کر کہا کرتا تھا کہ ماں، وہ دنیا بن جائے گی تو تجھے پتا چلے گا کہ تیرا نالائق بیٹا کتنا لائق ہے۔ چپ رہ، ختم رکھنا۔ وہ پرشنسا کی درشٹی سے اسے دیکھتی ہوئی کہتی، بڑا لائق ایک تو ہی ہے۔ ماں، میری لیاقت میرے پیٹ میں بند ہے۔ وہ ہنستا، جس طرح ہرن کے پیٹ میں کستوری بند ہوتی ہے نا، اسی طرح۔ جس دن وہ کھل کر سامنے آئے گی، اس دن تو اچنبھے سے دیکھتی رہ جائے گی۔ اسے اس کی باتیں سن کر گرو ہوتا تھا، پر کئی بار وہ بہت گمسم اور بند بند سا رہتا، تب اسے الجھن ہونے لگتی۔ اور اس کے ساتھ اس کے عجیب عجیب دوست جب گھر آیا کرتے تب بھی ان لوگوں کا شاید کوئی ٹھور ٹھکانا نہیں تھا، کیونکہ وہ آتے تو 2 دن تک وہیں پڑے رہتے اور کھانے پینے میں نہایت بے تکلفی سے کام لیتے۔ چولہے سے اترتی ہوئی روٹی کے لیے جب وہ آپس میں چھینا جھپٹی کرنے لگتے تو اسے آنترک پرسنتا کا انبھو ہوتا، پرنتو پرایہ اس کی دال کی پتیلی خالی ہو جاتی، اور یہ دیکھ کر کہ ان لوگوں کی کھانے کی کامنا ابھی بھی بنی ہوئی ہے، اسے گھر کا ابھاؤ اپنا اپرادھ پرتیت ہوتا۔ ایسے سمے اس کی آنکھوں میں نمی چھا جاتی اور وہ دھیان بٹانے کے لیے دوسرے کام کرنے لگ جاتی۔ وہ لوگ روکھی نمکین روٹیوں کی فرمائش کرتے تو وہ چپ چاپ بنا دیتی، پرنتو انہیں کھلانے کا سارا اتساہ سماپت ہو جاتا، اور ان لوگوں کے بحث مباحثے کبھی شانت نہیں ہوتے تھے۔ وہ سب زور زور سے بولتے تھے اور اس طرح آپس میں الجھ جاتے تھے جیسے ان کی بحث پر ایشور اور دھرتی کی ستا کا دار و مدار ہو۔ کئی بار تو وہ اتنے گرم ہو جاتے کہ لگتا تھا کہ ابھی ایک دوسرے کو نوچ ڈالیں گے، مگر سہسا اس اتےجنا کے بیچ سے ایک کہکہا پھوٹ پڑتا اور وہ اٹھ اٹھ کر ایک دوسرے سے بغل گیر ہونے لگتے۔ بنی بچپن میں بہت خاموش لڑکا تھا، اب اسے اس طرح ہڑدنگ کرتے دیکھ کر اسے بہت آشچर्य ہوتا تھا۔ کئی گھنٹے گھر میں طوفان مچا رہتا تھا، اس کے بعد پھر نیروتا چھا جاتی جو بہت ہی اسوابھاوک اور دم گھونٹنے والی پرتیت ہوتی تھی۔ جب بنی 2 دن تک گھر نہیں آتا تو اس نیروتا کے اور چھور گم ہو جاتے اور وہ اپنے کو سدا سے گہرے شونیہ ایکانت میں پڑی ہوئی محسوس کرتی۔ اندھیرا گہرا ہونے لگا اور مونیکا کا باپ جا کر اپنے کمرے میں بند ہو گیا تو اس نے دروازہ کھول دیا۔ مادہ سور اور اس کے بچے سامنے گھر کے احاطے میں ڈیرا جمائے تھے، اور ایک موٹا سور نالی کے پاس ہونف ہونف کر رہا تھا۔ ہوا تیز ہو گئی تھی اور توت کے بڈھے پیڑ کی ڈالیاں بری طرح ہل رہی تھیں۔ آسمان کا جو چھور دکھائی دیتا تھا وہاں رہ رہ کر بجلی چمک جاتی تھی۔ 2 مہینے سے پرایہ روز ہی ورشا ہو رہی تھی۔ گھر کے کنویں تک گلی میں کیچڑ کیچڑ بھرا رہتا۔ اس کیچڑ کے لیے بچن کو لڑکے لڑکیوں کی ان ٹولیوں سے گلا تھا جو ورشا آرمبھ ہونے سے پورو آدھی رات تک گلی میں گھومتی ہوئی تار سور میں ایشور سے پانی برسانے کا انورودھ کیا کرتی تھی۔ اب جیسے انہی کی وجہ سے سارا دن گلی میں چپڑ چپڑ ہوتی رہتی تھی۔ ڈیوڈھی کے دروازے پر دستک ہوئی۔ ایراوتی نے دروازہ کھول دیا
اور بنی ادھر سے مسکراتا ہوا اندر آ گیا۔ آگے کی طرف بہت کیچڑ ہے بھابھی، معاف کرنا، کہتا ہوا وہ اپنے کمرے میں آ گیا۔ اراوتی نے اس پر ایک شکایت کی نظر ڈال کر دروازہ بند کر لیا۔ اس کے سر کے بال بری طرح الجھے ہوئے تھے اور کرتا پاجامہ بہت مچڑا ہوا تھا۔ یہ اسپشٹ تھا کہ وہ صبح جس حال میں سو کر اٹھا ہے ابھی تک اسی حال میں تھا اور اب تک اسے منہ ہاتھ دھونے کا سمے بھی نہیں ملا تھا۔ ماں، جلدی سے روٹی ڈال دے، بھوک لگی ہے، اس نے آتے ہی چار پائی پر پیر پھیلاتے ہوئے آدیش دیا۔ بچن چپ چاپ اپنی جگہ پر بیٹھی رہی، نہ اٹھی اور نہ ہی اس نے منہ سے کچھ کہا۔ کچھ کھشن پرتیکشا کرنے کے بعد بنی نے سر اٹھایا اور کہا، ماں، روٹی روٹی آج اد نہیں بنی ہے۔ بچن بولی، مجھے کیا پتا تھا کہ لاٹ صاحب آج بھی گھر آئیں گے کہ نہیں؟ رات کی روٹی میں نے سویرے کھائی، سویرے کی اب کھائی، میں کس طرح روز روز باسی روٹی کھاتی رہوں؟ کسی تندور پر جا کر کھایا۔ بنی ہنستا ہوا اٹھ بیٹھا اور ماں کے موڑھے کے پاس چلا آیا۔ یہاں تندور ہے کہاں جہاں جا کر کھا لوں؟ وہ بولا، میرے حصے کی جو باسی روٹی رکھی تھی وہ تو نے کیوں کھائی؟ میری والی روٹی دے۔ اور وہ ماں کا گھٹنا پکڑ کر بیٹھ گیا۔ میرے پیٹ سے نکال لے اپنی باسی روٹی۔ بچن نے واقعہ آرمب کیا تھا میٹھی جھڑکی کے روپ میں، پر سماپت کرتے کرتے اس کی آنکھیں گیلی ہو گئیں۔ بنی نے اس کی گیلی آنکھیں نہیں دیکھیں۔ وہ اٹھ کر روٹی والے ڈبے کے پاس چلا گیا اور بولا، ڈبے میں رکھی ہوں گی ضرور۔ بچن نے اس کی نظر بچا کر اپنی آنکھیں پونچھ لی۔ بنی روٹی والا ڈبہ لیے ہوئے اس کے سامنے آ بیٹھا۔ ڈبے میں کٹورا بھر دال کے ساتھ 4 روٹیاں ایک کپڑے میں لپیٹ کر رکھی تھیں۔ بنی نے جلدی سے ایک روٹی توڑ لی۔ یہ تو تازی روٹی ہے، وہ گراس کو منہ میں ٹھونسے ہوئے بولا۔ باسی روٹی کھانے کو ماں جو ہے، کہہ کر بچن اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس نے پانی کا گلاس بھر کر اس کے پاس رکھ دیا۔ بنی نے ایک گھونٹ میں گٹا گٹ گلاس خالی کر دیا اور بولا، اور بچن نے گلاس اٹھا لیا اور سراہی سے اس میں پانی انڈیلتے ہوئے بولی، لالی کا کارڈ آیا ہے۔ اچھا، کہہ کر بنی روٹی کھاتا رہا۔ اس نے کارڈ کے سمبندھ میں ذرا جگیاسا پرکٹ نہیں کی۔ بچن کا دل دکھ گیا۔ وہ گلاس بنی کے آگے رکھ کر بنا ایک شبد کہے احاطے میں چلی گئی اور 4 پائی پر دری ڈال کر پڑ گئی۔ اس کا دل اچھل کر آنکھوں میں بہہ آنے کو ہو رہا تھا، پر وہ کسی طرح چہرہ سخت کیے اپنے کو روکے رہی۔ تھوڑی دیر میں بنی جھوٹے پانی سے ہاتھ دھو کر منہ پونچھتا ہوا اندر آ گیا۔ کہاں ہے کارڈ؟ اس نے پوچھا۔ کہیں نہیں ہے، بچن نے رندھے ہوئے سور میں کہا اور کروٹ بدل لی۔ اب بتا بھی دینا، جلدی سے سب سماچار پڑھ دوں۔ سو جا، مجھے کوئی سماچار نہیں پڑھوانا ہے۔ اچھا، پڑھوانا کیوں نہیں ہے؟ میں ابھی سب سناتا ہوں، کہہ کر بنی اندر چلا گیا اور کارڈ ڈھونڈ کر لے آیا، ساتھ ہی لالٹین بھی اٹھا لایا۔ آدھے منٹ میں اس نے سرسری نظر سے سارا کارڈ پڑھ ڈالا۔ بھیا کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ وہ لالٹین زمین پر رکھ کر ماں کی چارپائی کے پیتانے بیٹھ گیا۔ بچن سہسا اٹھ کر بیٹھ گئی۔ بنی نے گنگن کر کے پہلی 1.5 پنکتی پڑھی اور پھر سنانے لگا۔ لالی نے لکھا تھا کہ اس کا بلڈ پریشر پھر سے بڑھ گیا تھا۔ ڈاکٹر نے اسے آرام کرنے کی صلاح دی ہے۔ کسم کا سواستھ اب ٹھیک ہے اور اس کا رنگ لالی پر آ رہا ہے۔ انہوں نے مکان بدل لیا ہے کیونکہ پہلا گھر ہوادار نہیں تھا اور بچوں کو وہاں سے اسکول جانے میں بھی دقت ہوتی تھی۔ اب دیپاولی پاس آ رہی ہے، اس لیے بچے ماں کو بہت یاد کرتے ہیں۔ ماں کو گئے 6 مہینے سے اوپر ہو گئے ہیں، اس لیے سب کا دل ماں کے لیے اداس ہے۔ اس سب کے بعد سب کی نمستے ہے، کہہ کر بنی نے کارڈ رکھ دیا۔ یہ نہیں لکھا کہ کس ڈاکٹر کا علاج چل رہا ہے؟ اچھا، تو جیسے وہاں کے سب ڈاکٹروں کو جانتی ہے۔ بنی نے بات انایاس کہہ دی تھی، پر بچن کا دل چھل گیا۔ اس کے چہرے پر پھر سے کٹھنتا آ گئی۔ میں کل وہاں چلی جاتی ہوں، اس نے کہا۔ تو چلی جائے گی تو میں اکیلا کیسے رہوں گا؟ اور میری روٹی؟ بچن نے وترشنا سے اس کے چہرے کو دیکھا، جس کا ارتھ تھا کہ کیا تیری روٹی اس کی جان سے زیادہ پیاری ہے؟ اور تو کون گھر کی روٹی پر رہتا ہے؟ منہ سے اس نے اتنا ہی کہا۔ بھیا کا بلڈ پریشر کوئی نیا تو نہیں؟ بنی پھر کہنے لگا۔ تو رہنے دے، میں کل جا رہی ہوں۔
बच्चन ने उसे बीच में ही काट दिया। कई क्षण दोनों खामोश रहे, फिर बिन्नी अच्छा कहकर उठ गया। अगले दिन सुबह ही अभी थोड़ी देर में आऊंगा कहकर गया और दोपहर तक लौटकर नहीं आया। बच्चन का किसी काम में दिल नहीं लग रहा था, फिर भी उसने खाना बनाया, घर के सभी छोटे मोटे काम पूरे किए। बिन्नी की 4-5 कमीजें लेकर उनके टूटे हुए बटन लगा दिए, फिर उसने अपनी दरी और कपड़े एक जगह पर इकट्ठे कर लिए। ये निश्चित नहीं था कि वो उस दिन वहां से जा पाएगी या नहीं। बिन्नी सुबह उसे निश्चित कुछ बताकर नहीं गया था। ये भी संभव था कि बिन्नी के पास किराए के लिए पैसे ही ना हो। महीने की 19 तारीख थी और 19 तारीख को उसके पास कभी पैसे नहीं रहते थे। उस स्थिति में उसे 3-4 तारीख तक अपना जाना स्थगित करना होगा। वो ये भी नहीं जानती थी कि दीपावली कौन तारीख को पड़ेगी। वो सोचने लगी कि इस बीच अगर लाली की तबीयत ज्यादा खराब हो गई तो उसे ज्यादा ही तकलीफ होगी जो उसने चिट्ठी में लिखा है, नहीं तो वो चिट्ठी में कभी न लिखता। ये 15-20 दिन अगर वो वहां से न जा सकी तो। तभी बिन्नी आ गया। उसके साथ उसका लंबे बालों वाला दोस्त शशि भी था, जिसकी गर्दन बात करते हुए तोते की तरह हिलती थी। वो उसकी दाल का सबसे बड़ा प्रशंसक था। आते ही दाल की फरमाइश करता था। सदा की तरह वो गली से ही ऊंचे स्वर में बात करते हुए आए। टिकट ले आया हूं, बिन्नी ने आते ही कहा। मंगलवाड़ी से शशि को साथ लिया और वहीं से टिकट भी ले लिया। तू तो अभी तक तैयार ही नहीं हुई। तैयार क्या होती, तू मुझसे कोई कहकर गया था? अरे जब रात को तय हो गया था तो सुबह कहने की क्या जरूरत थी? अब जल्दी तैयार हो जा, 2 घंटे में गाड़ी जाएगी। नगद 20 खर्च करके आया हूं और वो भी उधार के। बच्चन को बुरा लगा कि वो बाहर के आदमी के सामने ऐसी बात कह रहा है। वो नहीं जानती थी कि टिकट के लिए भी उसे रुपए उधार लेने पड़े होंगे। वो कब चाहती थी कि उसकी वजह से उस पर उधार चढ़े। वो कह देता तो वो 12-14 दिन बाद चली जाती, पर वो कुछ भी न कहकर कपड़े लपेटने लगी। हट मां, तुझे बिस्तर बांधना आता भी है? बिन्नी कहते हुए आगे बढ़ाया। उल्टी सीधी रस्सी बांधेगी, कहीं से मोटा कर देगी, कहीं से पतला। हट जा, मैं 1 मिनट में बांध देता हूं। ऐसा बिस्तर बंधेगा कि रास्ता भर तेरा खोलने को भी जी नहीं चाहेगा। तू रोटी खा ले, मैं बांध लेती हूं। बच्चन की आंखें भर आईं। रोटी खाने वाला आदमी साथ लाया हूं। वो मां के लपेटे हुए कपड़ों को फिर से फैलाता हुआ बोला। ये इसलिए आया है कि तू चली जाएगी तो तेरे हाथ की दाल फिर कहां मिलेगी? बच्चन की गीली आंखों में हल्की सी मुस्कुराहट भर गई। ये भी खा ले, वो बोली। मैं अभी 2 फुलके और बना देती हूं। और बनाने की जरूरत नहीं, जो है वही खा लेंगे। पहले मैं खा लूं, फिर बचे वो इसे दे देना, कहकर शशि गर्दन उठाकर हंस दिया। बिन्नी बिस्तर बांधता रहा। वो उन दोनों के लिए रोटी डाल लाई। तैयार। बिन्नी ने हाथ झाड़े और शशि के साथ खाना खाने डट गया। मां, अपने लिए रख लेना और जितना बचे वो हमें ला देना, शशि दाल सुड़कता हुआ बोला। वो दोनों खा चुके तो बच्चन ने जल्दी से बर्तन समेट दिए। मां, अब तू भी जल्दी से खा ले, बिन्नी ने कुल्ला करके हाथ पोंछते हुए कहा। मैंने खा लिया है। कब? किसी ने पास जाकर उसके कंधे पकड़ लिए। तेरे आने से पहले? झूठी। हाँ हाँ सच, मैंने खा लिया है। अच्छा, आगे तो कभी इतनी जल्दी नहीं खाती। आज खा लिया है, घर से जाना था ना। तुम दोनों तो भूखे नहीं रहे, 1/4 भूखे रह गए। शशि ने डकार लेकर तौलिए से मुंह पोंछा और खूंटी पर टांग कर हंसने लगा। स्टेशन पर उसे गाड़ी में बिठाकर वो दोनों प्लेटफॉर्म पर टहलने लगे। रात को भी बच्चन ने ठीक से नहीं खाया था, इसलिए भूख के मारे उसका सर चकरा रहा था। वो जानती थी कि बिन्नी को पता है उसने कुछ नहीं खाया, इसलिए उसके मना करने पर भी वो आधा दर्जन केले रख गया था। वो एक बार मना कर चुकी थी, इसलिए नहीं खा रही थी। बिन्नी और शशि टहलते हुए दूर चले गए थे और शायद अब भी उनमें कोई बहस जारी थी। उसकी समझ में नहीं आता था कि ये लोग इतनी बहस कैसे करते हैं और क्यों करते हैं। हर वक्त बहस बहस बहस। बहस का कोई अंत भी होता है? जैसे सारी दुनिया के झगड़े उन्हीं को निपटाने हों। फटे हाल रहेंगे, सेहत का जरा ध्यान नहीं रखेंगे, और बातें जैसे संसार की संपत्ति के यही स्वामी हो और उसे बांटने की समस्या इन्हीं के सर आ पड़ी हो। वो दोनों प्लेटफॉर्म के उस सिरे तक होकर वापस आ रहे थे। वो उनके चेहरे देख रही थी।
माथे पर सलवटें डाले वो हाथ हिला हिलाकर बातें कर रहे थे, फिर भी बच्चों से दिखते थे। उस समय शायद वो ये भी भूल गए थे कि वो उसे गाड़ी पर चढ़ाने आए हैं। सहसा गार्ड की सीटी सुनकर वे उसके डब्बे के पास आ गए, परंतु वहां आकर भी उनकी बहस चलती रही। करघे का काम रुक जाएगा तो लाखों आदमी बेकार हो जाएंगे, और जैसे कोमल रोए हाथ के कपड़े होते हैं वैसे मशीनी कपड़े नहीं हो सकते। बच्चन सोचने लगी कि ये लोग कभी अपने कपड़े क्यों नहीं देखते, इन्हें अपनी बेकारी की चिंता क्यों नहीं होती। गाड़ी चलने लगी तो जैसे बिन्नी को होश हुआ, उसने उसका हाथ पकड़कर कहा, अच्छा माँ। बच्चन के होठों पर रूखी सी मुस्कुराहट आ गई। उसने उसके सिर पर हाथ फेर दिया। अब कब आएगी माँ? जब तू बुलाएगा। गाड़ी ने रफ्तार पकड़ ली। वो देर तक खिड़की से सिर निकालकर उन्हें देखती रही। वो हाथ में हाथ डाले गेट की ओर जा रहे थे। उनकी बहस शायद अब भी चल रही थी। बच्चन को घर आए 15 दिन हो गए थे। बिन्नी की कोई चिट्ठी नहीं आई। उसने लाली के कमरे के बाहर रुककर पूछा। लाली से सवाल पूछने में उसके स्वर में शासित का सा भाव आ जाता था। वो बेटा बड़ा होते होते इतना बड़ा हो गया था कि वो अपने आप को उससे छोटी महसूस करने लगी थी। आ जा मां, लाली ने कागजों से आंखें उठाकर कहा। चिट्ठी तो उसकी आज भी नहीं आई, न जाने इस लड़के को क्या हो गया है। तू काम कर, मैं जा रही हूं, वो बोली। सिर्फ चिट्ठी पूछने ही आई थी। वो बरामदे से होकर अपने कमरे में आ गई। वो जानती थी कि लाली का समय कीमती है। वो आधी आधी रात तक बैठकर दूसरे दिन का केस तैयार करता है। मुवक्किलों की वजह से उसका खाने पीने का भी समय निश्चित नहीं रहता। 6 महीने में उसकी व्यस्तता पहले से कहीं ज्यादा बढ़ गई थी। नए घर में आ जाने से जगह का आराम अवश्य हो गया था, पर कचहरी अब पहले से भी दूर हो गई थी। उसकी व्यस्तता के कारण वो कई बार सारा सारा दिन उससे बात नहीं कर पाती थी। रात को जब वो बैठक से उठकर जाता तो सीधा सोने के कमरे में चला जाता। दिन भर की थकान के बाद वो उसके आराम में विघ्न नहीं डालना चाहती थी। सवेरे वो कुसुम से पूछ लेता कि रात को उसकी तबीयत कैसी रही है। कुसुम संक्षेप में उसे हाल बता देती। सोने से पहले उसके सिर में बादाम रोगन डाल दिया करो, वो कहती। मैं तो कई बार कहती हूं, पर वो डलवाते ही नहीं। कुसुम जैसे रटा रटाया उत्तर देती। मुझे बुला लिया करो, मैं आकर डाल दूंगी। डालने को तो नौकर हैं, मगर वो डलवाते ही नहीं। वो जानती थी कि सिर में बादाम रोगन डलवाने के लिए लाली को किस तरह मनाया जा सकता है, मगर कुसुम अपने को अधिक अंतरंग समझती थी और उसके सुझावों से सहमति प्रकट करते हुए करती वही थी जो उसके मन में होता था। वो जिस शिष्टता और कोमलता से बात करती थी, उससे बच्चन को लगता था कि वो उस घर में केवल मेहमान हैं। दिन भर उसके करने के लिए वहां कोई काम नहीं होता था। खाना बनाने के लिए एक नौकर था और ऊपर काम करने के लिए दूसरा। उसके काम की देखभाल के लिए कुसुम थी। जब भी बच्चन कोई काम करने के लिए कहती तो कुसुम नौकर का जिक्र कर देती। नौकर के रहते अपने हाथ से काम करने की क्या जरूरत है? यही बात लाली भी कह देता है। माँ, तू काम करेगी तो घर में 2-2 नौकर किस लिए हैं? बच्चन सोचती थी कि काम करने के लिए नौकर हैं और देखभाल के लिए कुसुम, फिर घर में उसका होना किस लिए है? सवेरे 5 बजे से रात के 10 बजे तक वो क्या करे? 15 दिन पहले वो आई थी तो बच्चे उसके गिर्द हुए रहते थे। उन्हें दादी से हजारों बातें कहनी और शिकायतें करनी थी, मगर 4 दिन में ही उनके लिए उसकी नवीनता समाप्त हो गई। उनकी अपनी छोटी मोटी व्यस्तताएं थीं, जिसमें उनका समय बटा हुआ था। कुमुद कभी कभी जरूर उसके पास आ जाती थी और उसके कमरे में खामोश खेलती रहती थी। उसे दादी शायद इसलिए अच्छी लगती थी कि माँ दोनों भाइयों से ज्यादा उसे स्नेह करती थी। बच्चन कमरे में आकर चारपाई पर लेट गई। मन ताने बाने बुनने लगा। बिन्नी ने अब तक चिट्ठी क्यों नहीं लिखी? अंधेरे घर में इस समय वो अकेला सोया होगा। रोटी का जाने उसने क्या डॉल किया है। उसने चलते समय उससे पूछा तक नहीं कि पीछे कैसे रहेगा, कहाँ रोटी खाएगा। उसके रहते वो तन बदन का होश भूला रहता था। अब जाने उसकी क्या गत होगी। चिट्ठी ही लिख देता तो कुछ तसल्ली हो जाती, मगर उसे चिट्ठी लिखने का होश आएगा भी? कमरे में खिड़की खुली थी और दूर तक खुला आकाश दिखाई देते हुए उन नक्षत्रों के विन्यास से वो परिचित थी। वही नक्षत्र,
वही बंबई की उस मनहूस बस्ती में ऊपर भी झिलमिलते देखा करती थी। यहां से वे उसे तिरछे कोण से दिखाई देते थे। वहां वो अहाते में लेटकर उन्हें ठीक अपने ऊपर देखा करती थी। उसी तरह लेटे हुए वो बिन्नी की आहट की प्रतीक्षा करती थी। हुफ हुफ की ध्वनियां पास आती और दूर चली जाती थीं। फिर दूर से फटे हुए गले की बेहुदा आवाज सुनाई देने लगती थी। ओ डेडाई हे डिविजो ऑफ एंजल। उस आवाज से वो कितनी घृणा करती थी। यहाँ इस एकांत बंगले में आस पास कोई आवाज नहीं आती थी। 9 साढ़े 9 बजे बच्चों के सो जाने के बाद निस्तब्धता छा जाती थी। केवल रंगी लाल के बर्तन मलने या चौका धोने की ही आवाज सुनाई देती थी। उसने करवट बदल ली कि किसी तरह नींद आ जाए। नींद न आना अब रोज की बात हो गई थी। कहाँ 10 बजे से ही उसकी आंखों में नींद भर जाती थी और कहाँ अब वो 11, 12 और 1 के घंटे गिनती रहती थी। जाने क्यों? वो सोचती रह जाती। रात को वो देर से सोई, मगर सुबह जल्दी उठ गई। उठने पर उसका हृदय रात से अधिक अस्थिर और अशांत था। इतना बड़ा पहाड़ सा दिन और उसके बाद फिर वैसी ही रात। लंबी निष्क्रियता की कल्पना से एक बड़ा शून्य उसके अंतर को घेरे था। आकाश में चिड़ियों के गिरोह उड़ रहे थे। रसोई घर में रंगी स्टोव में हवा भर रहा था। उसे साहब के लिए बिस्तर पर चाय पहुंचानी थी। बंबई में सुबह जब वो कमरे में बाल्टी रखकर नहा रही होती तो बिन्नी बाहर से चाय की मांग करने लगता था। उससे उसके भजन में बाधा पड़ती थी और उसे उलझन होती थी, पर वो चुपचाप उसके लिए चाय बना देती थी। परंतु आज उसे इस बात की उलझन हो रही थी कि उसका भजन में मन क्यों नहीं लगता। अब जबकि भजन के लिए पूरा अवकाश था तो उसकी प्रवृत्ति उसकी ओर क्यों नहीं होती थी। कुछ देर तक वो बरामदे में खड़ी होकर सूर्योदय के स्वर्णिम रंग को देखती रही। क्षितिज के एक कोने से दूसरे कोने तक झिलमिलाती हुई स्वर्णिम आभा धीरे धीरे बिखर रही थी। लगता था जैसे गोलक में बंद उजाला फूटकर बाहर निकलने के लिए संघर्ष कर रहा हो। उजाले की बढ़ती हुई झलक से हर क्षण ऐसी प्रतीति होती थी। उसने बरामदे से उतरकर पूजा के लिए कुछ गेंदे के फूल चुन लिए और रसोई घर में चली गई। रंगी स्टोव से केतली उतारकर चायदानी में पानी डाल रहा था। उसने अपनी आंचल से फूल आले में डाल दिए। रंगी ट्रे उठाकर चलने लगा तो उसने ट्रे उसके हाथ से ले ली। रहने दे, मैं ले जाती हूँ। और वो ट्रे लिए हुए लाली के कमरे की ओर चल दी। माँ जी, आप न ले जाइए, साहब मुझ पर नाराज होंगे, रंगी ने पीछे से संकोच के साथ कहा। अरे, इसमें नाराज होने की क्या बात, मैं तेरे कहने से थोड़े ही ले जा रही हूँ। और वो थोड़ी खांस कर लाली के कमरे में चली गई। लाली कंबल ओढ़कर बिस्तर पर बैठा था। कुसुम सोई हुई थी। लाली के हाथ में कुछ कागज थे जिन्हें वो ध्यान से पढ़ रहा था। उसने लक्षित नहीं किया कि चाय लेकर मां आई है। बचन ने ट्रे मेज पर रखकर प्याली में चाय बनाई और उसके पास ले गई। लाली ने चाय के लिए हाथ बढ़ाया तो देखा कि प्याली लिए मां खड़ी है। मां, तू? उसने आश्चर्य से कहा। बचन ने प्याली उसके हाथ में दे दी। उसने पहली बार लक्षित किया कि लाली के बाल कनपटियों के पास से सफेद हो गए हैं। चश्मा उतार देने से उसकी आंखों के नीचे गहरे गड्ढे नजर आ रहे थे। लाली ने कागज रखकर चश्मा लगा लिया। रंगी और नारायण क्या कर रहे हैं? उसने पूछा। नारायण दूध लेने गया है, वो बोली, और रंगी रसोई घर में है। तो उससे नहीं आया जाता था? तू सुबह सुबह उठकर चाय लाए, वाह, इससे अच्छा है कि मैं आप ही चाय बनाकर पी लूं। तू बनाकर पी लेगा, जिसे ये नहीं पता कि दूध कौन सा है और चीनी कौन सी। वो थोड़ी हंस दी। तभी कुसुम करवट बदलकर उठ बैठी। माँ जी, आप? उसने भी आंख मलते हुए उसी आश्चर्य के साथ कहा। फिर झट से कंबल उतारकर वो बिस्तर से निकल आई। आप रहने दीजिए माँ जी, मैं बनाती हूँ। कुसुम दूसरी प्याली में चाय बनाने लगी। बनाकर प्याली उसने बचन की ओर बढ़ा दी। मैं अभी नहाई नहीं, अभी से चाय पी लूं? पी भी ले मां, लाली बोली। कभी तो धर्म कर्म को छोड़ दिया कर। नहीं, मैं ऐसे नहीं पीती, तुम ही लोग पियो। कुसुम प्याली लेकर अपने बिस्तर पर चली गई। बचन लाली के पैताने पर बैठ गई। लाली और कुसुम खामोश चाय पीते रहे। कमरे में हर चीज व्यवस्थित ढंग से रखी थी। अंगीठी पर नीले रंग का कपड़ा बिछा था, जिस पर कुसुम ने सफेद डोरे से कढ़ाई की थी। वहीं एक ओर अखरोट की लकड़ी का बना गौतम बुद्ध का बस्ट पड़ा था।
اور دوسری اور ہاتھی دانت کی ہنسوں کی ایک جوڑی رکھی تھی. صندوقوں پر گدے بچھا کر انہیں لال کپڑے سے ڈھک دیا گیا تھا. کونے میں کسم کی سلائی کی مشین پڑی تھی اور وہاں پاس ہی لالی کی اد سلی قمیض کے ٹکڑے بندھے رکھے تھے. میز پر چھوٹے سے شیلف میں لالی کی کتابیں پڑی تھیں اور پاس ہی ٹیبل لیمپ رکھا تھا. دوسرے کمرے میں کھلنے والے دروازے کے پردے پر بھی کسم نے اپنے ہاتھ سے کڑھائی کر رکھی تھی. ادھر سے کروٹیں بدلنے کی آواز آ رہی تھی. بچوں کی نیند بھی کھل گئی تھی. لالی نے چائے پی کر پیالی میز پر رکھ دی. کسم ارتھ پورن درشٹی سے اس کے چہرے کو دیکھ رہی تھی. بچن اٹھ کھڑی ہوئی. چل دی ماں؟ کہتے کہتے لالی نے کاغذ اٹھا لیے. ہاں تو اپنا کام کر، میں جا کر نہا دھو لوں. کوئی خاص بات تو نہیں تھی ماں؟ نہیں، کوئی خاص بات نہیں تھی. نوکر چائے لا رہا تھا، میں نے کہا میں لے جاتی ہوں. لالی کی آنکھیں کاغذوں پر جھک گئیں. کسم چائے کے ہلکے ہلکے گھونٹ بھر رہی تھی. بچن چلنے کے لیے ادھت ہو کر بھی کھڑی رہی. ایک بات سوچتی ہوں، وہ کہنے لگی. لالی نے کاغذ پھر سے رکھ دیے. ہاں ہاں بولو ماں. اتنے دن ہو گئے، بنی کی کوئی چٹھی نہیں آئی. میں اب اس سے کوئی گلہ نہیں کرتا. لالی چڑھے ہوئے سور میں بولا. غفلت کی بھی حد ہوتی ہے. اس لڑکے کا گھر والوں سے جیسے کوئی رشتہ ناتا ہی نہیں. بچن چپ رہی. یہاں آ کر BA کر لیتا تو کچھ بنا جاتا. اب صاحب زندگی بھر آوارہ گردی کریں گے. بچن کی آنکھیں بھر آئیں. اس نے چیشٹا کی کہ آنسو آنکھوں میں ہی رک جائیں، پر یہ سمبھو نہیں ہوا تو اس نے پلے سے آنکھیں پونچھ لی. یہ لڑکا نہ جانے کب اپنا ہوش رکھنا سیکھے گا. اپنی جان کی بھی تو فکر نہیں کرتا. وہاں رہ کر میں ہی جو تھوڑا بہت دیکھ لیتی تھی سو دیکھ لیتی تھی. کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ میں وہاں اس کے پاس ہی رہوں تو ٹھیک ہے. اور وہ نرنے سننے کے ڈھنگ سے لالی کی اور دیکھنے لگی. لالی گمبھیر ہو گیا، بولا نہیں. میں کہتی ہوں کہ میری آنکھوں کے سامنے رہے گا تو مجھے پتا تو چلتا رہے گا کہ کیا کرتا ہے کیا نہیں کرتا. اس کے سور میں تھوڑی یاچنا بھی آ گئی. ماں جی کا یہاں دل نہیں لگا، کسم نے پیالی رکھتے ہوئے کہا. پل بھر لالی کی آنکھیں اس سے ملی رہیں. ابھی تو ماں تو آئی ہی ہے، وہ بولا. 10-15 روز میں دیوالی ہے. میرا بھی بچوں کو چھوڑ کر جانے کو من کرتا ہے کیا؟ میں تو ویسے ہی بات کر رہی تھی. وہ پھر سے چلنے کے لیے تیار ہو کر بولی. پتا نہیں روٹی بھی ٹھیک سے کھاتا ہے کہ نہیں. کسم اٹھ کر رنگی کو آواز دیتی ہوئی باہر چلی گئی. تو جانا چاہے تو اور بات ہے. لالی کے چہرے پر کچھ انیہ منسکتا آ گئی. جانے کی بات نہیں ہے، میں تو ویسے ہی سوچتی تھی. جانا ہے چلی جا، نہیں خامخواہ چنتا سے پریشان رہے گی. بچن کچھ کھشن خاموش رہی. لالی اپنی انگلیاں مسلتا رہا. کس گاڑی سے چلی جاؤں؟ رات کی گاڑی ٹھیک رہتی ہے، اس میں بھیڑ کم ہوتی ہے. تیری طبیعت کی چنتا رہے گی. میری طبیعت ٹھیک ہے. تو چٹھی لکھتا رہے گا نا؟ ہاں، میں نہیں لکھوں گا تو کسم لکھ دے گی. اچھا. رات کی گاڑی میں اسے اچھی جگہ مل گئی. جنانے ڈبے میں اس کے اترکت 2 ہی سواریاں تھیں. کسم نارائن کو لے کر اسے چھوڑنے کے لیے آئی تھی. لالی موکلوں کی وجہ سے نہیں آ پایا تھا. کسم گاڑی چلنے تک اس کے پاس بیٹھ کر باتیں کرتی رہی کہ دادی کے پیچھے بچے پھر اداس ہو جائیں گے. 3-4 دن گھر سونا سونا لگے گا. اور کہا کہ راستے کے لیے کھانا بنوا کر لے جاتی تو اچھا تھا. گاڑی نے سیٹی دی تو کسم پلیٹ فارم پر اتر گئی. جاتے ہی چٹھی لکھیے گا، اس نے کہا. تم لالی کی طبیعت کا پتہ دیتی رہنا، بچن نے کہا. سہسا اسے لالی کے سفید بالوں کا دھیان ہو آیا. رات کو اسے دیر دیر تک نہ پڑھنے دینا اور اس سے کہنا کہ سر میں بادام روغن ڈلوا لیا کرے. کسم نے سر ہلا دیا. گاڑی چل دی تو اس نے ہاتھ جوڑ دیے. پلیٹ فارم پیچھے رہ گیا تو بچن آکاش کی اور دیکھنے لگی. اس کے انتر میں پھر سے ایک شونیہ سا بھرنے لگا. کشتج کے پاس وہی نکشتر چمک رہے تھے. بچن اپلک درشٹی سے انہیں دیکھتی رہی. وہ جہاں جا رہی تھی اس گھر کا نقشہ دھیرے دھیرے اس کی آنکھوں کے آگے گھومنے لگا. نیچی چھت والا وہ ٹوٹا پھوٹا کمرہ، مادہ سور اور اس کے بچوں کی ہونف ہونف، اور کنویں کی طرف سے آتی ہوئی موٹی بھدی اور پھٹی ہوئی آواز. اندھیرا، فینسل، ایکانت، بنی، ششی اور اس کے دوست، بحثیں
اور دال روٹی کے لیے ان لوگوں کی چھینا جھپٹی. اس کی آنکھیں بھر آئیں. کشتج کے پاس چمکتے ہوئے نکشتر دھندلے پڑ گئے. اس نے آنکھیں پونچھ لی. نکشتر پھر چمکنے لگے.